बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इमरान वसीम हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, सबसे पहले गर्मा गर्म खबर तो ये है कि नए अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा केस में फेडरेशन का दिफा करने से माजरत कर ली है। आज वो अपनी जिम्मेदारियाँ संभालने के बाद जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा केस में पेश हुए थे और उन्होंने कहा कि इस मुकदमे में उनका मफादात का टकराव है, इसलिए वो इस मुकदमे में पेश नहीं हो पाएंगे। लेकिन इसके बावजूद भी अदालत ने जो है उनकी ये इस्तदा भी मंजूर की है और वफाकी हुकूमत को नया वकील करने के लिए वक्त भी दे दिया है 30 मार्च तक का। लेकिन इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इस 10 रुकनी फुल कोर्ट ने नए अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद के कंधों पर एक बड़ी अहम जिम्मेदारी जो है वो इसी मुकदमे के हवाले से जो है वो उन्हें सौंप दी है। वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह आज पाकिस्तान बार कौंसिल की मदद के लिए जो है आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पहुंचे थे। और नाज़रीन, आपको मालूम है कि पाकिस्तान बार कौंसिल वफाकी वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम के साथ और फ़रोग़ नसीम के ख़िलाफ़ और उसके साथ साथ अनवर मंसूर के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो है वो दायर कर रखी है। क्या मदद जो है वो लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह पाकिस्तान बार कौंसिल से चाहते हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन आपको बता देते हैं कि आज जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा केस का अहवाल आपको बताएंगे। जस्टिस उमरता बंदियाल की सरबराही में 10 रुकनी फुल कोर्ट ने फुल अदालत ने जो है इस केस की समाअत की है। जो जब समाअत शुरू हुई तो नए अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद जो है वो रोस्टरम पर आ गए। तो सबसे पहले बेंच के सरबराह जस्टिस उमरता बंदियाल ने उन्हें मुखातिब करते हुए कहा कि हम आपको दोबारा अटॉर्नी जनरल की जिम्मेदारियां संभालने पर जो है वो वेलकम करते हैं और आपको अदालत में देखकर बतौर अटॉर्नी जनरल हमें बड़ी खुशी हुई है। बल्कि जस्टिस उमरता बंदियाल ने यह भी कहा कि जब आप पहले निगरान सेटअप में और मौजूदा हुकूमत के कुछ दिनों में अटॉर्नी जनरल थे तो आपकी जानिब से हमें बड़ी मुआवनत जो है वो मिला करती थी। इस बात को जो है वो उन्होंने एडमिट किया है जस्टिस उमरता बंदियाल की जानिब से। इसके साथ साथ नाज़रीन आपको ये भी बता देते हैं कि अटॉर्नी जनरल जिन्हें मुखातिब करते हुए ये बात की जस्टिस उमरता बंदियाल ने, उन्होंने भी ये कहा कि मैं अदालत का बड़ा शुक्रगुजार हूँ और कोशिश करूँगा कि अदालत की जो जिम्मेदारियाँ हैं या जो तवक्कुआत हैं मेरी ज़ात के हवाले से मैं उस पर पूरा उतरने की कोशिश करूँगा। फिर उन्होंने सरेदस्त ये बात कर दी कि मेरा इस मुकदमे में ज़ाती मफाद है, कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। फेडरेशन वफाकी गवर्नमेंट की हुकूमत की इस मुकदमे में जो है वो नुमाइंदगी नहीं कर सकूँगा। लेकिन उन्होंने कहा कि एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान की जानिब से एक दरख्वास्त जो है वो इल्तवा की 3 हफ्तों की दायर की गई है सुप्रीम कोर्ट में, ताकि फेडरेशन जो है इस मुकदमे में अपने दिफा के लिए अपना वकील कर सके। तो अदालत उस दरख्वास्त के ऊपर गौर जो है वो ज़रूर करे। और उन्होंने कहा कि वो समझते हैं कि इस मुद्दत के दौरान जो अदालत वफाकी हुकूमत को ग्रांट देगी, इस दौरान वफाकी हुकूमत जो है वो अपना वकील जो है वो कर लेगी, नए वकील की खिदमात हासिल कर लेगी। इसके साथ साथ जस्टिस उमरता बंदियाल ने जवाब में ये कहा कि कितना वक्त चाहिए, तो इस पर अदालत को ये बताया गया कि जो वज़ीर कानून है उन्होंने 15 से 20 मार्च तक जो है वो बैरून मुल्क जाना है। कि पाकिस्तान के कोई इंटरनेशनल लिटिगेशन है तो इस तारीख़ को छोड़कर अदालत जो मर्ज़ी तारीख़ देना चाहती है वो दे सकती है। जिस पर अदालत की जानिब से बताया गया कि 24 मार्च से जो शुरू होने वाला अदालती हफ्ता है उसमें हमारे एक साथी जजेस जो हैं वो अवेलेबल नहीं होंगे, दस्तयाब नहीं होंगे। तो लिहाजा फिर हम इस केस को जो है वो 30 मार्च की तारीख से जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर कर लेते हैं, समाअत के लिए रख लेते हैं। लेकिन ये भी अदालत की जानिब से कहा गया कि इस दौरान जो है वो हुकूमत अपना वकील मुकर्रर कर ले। लेकिन अगर हुकूमत अपना वकील मुकर्रर नहीं करेगी तो फिर आमिर रहमान एडिशनल अटॉर्नी जनरल जो पहले दिन से इस मुकदमे में बैठे हैं, तमाम नोट्स ले रहे हैं इस मुकदमे के हवाले से, वो फिर इस सारे मामले पर जो है वो फेडरेशन की जानिब से जो है वो आर्गू करेंगे अगर हुकूमत वकील नहीं कर पाएगी। और उन्होंने ये भी कहा कि 30 मार्च के बाद हम मज़ीद कोई इल्तवा जो है वो वफाकी हुकूमत को, फेडरेशन को नहीं देंगे। जबकि वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम ने अदालत से ये इस्तदा की थी कि मुझे ज़ाती हैसियत में इस मुकदमे में फ़रीक बनाया गया है और अगर इजाज़त मुझे ज़ाती हैसियत में अपना दिफा करने का मौका देती है तो उसके साथ साथ अदालत मुझे ये भी मौका दे दे कि मैं फ़ेडरेशन का मुकदमा भी अदालत के सामने जो है वो पेश कर सकूं। जिस पर पहले तो थोड़ी सी कंसेंट आई जस्टिस उमरता बंदियाल की जानिब से। लेकिन फिर जब एक क्लियर सवाल जो है वो जस्टिस काजी अमीन की जानिब से पूछा गया कि आप ये बता दें कि अगर आप फेडरेशन की नुमाइंदगी करना चाहते हैं तो फेडरेशन की नुमाइंदगी क्या आप वज़ीर कानून के ओहदे से मुस्तफ़ी होकर करेंगे या फिर वज़ीर कानून रहते हुए जो है वो फेडरेशन की नुमाइंदगी करना चाहते हैं। जिस पर अदालत ने यह भी कहा कि अगर आप वज़ीर कानून की हैसियत से नुमाइंदगी करेंगे तो फिर हम आपको इजाज़त नहीं देंगे। हाँ, अगर आप इस्तीफ़ा देकर आता है वज़ीर कानून इस मुकदमे में फेडरेशन की नुमाइंदगी के लिए तो उसे हम वेलकम करेंगे। तो ये जो फ़रोग़ नसीम ने अदालत के सामने बात रखी थी कि उन्हें फेडरेशन का मुकदमा लड़ने की इजाज़त दी जाए एज ए लॉ मिनिस्टर, तो वो अदालत ने कंसीडर नहीं की और ये कहा है कि इस्तीफ़ा देकर आएँ या फिर नया वकील जो है आप इसमें मुकर्रर कर लें।
آپ اس میں بطور وزیر قانون جو ہے وہ پیش نہیں ہو سکتے۔ اس کے علاوہ ناظرین، جو بھاری ذمہ داری آج عدالت کی جانب سے نئے اٹارنی جنرل کے کندھوں پر جو فائز کی گئی ہے، ان سے یہ کہا ہے عدالت نے کہ آپ بڑے محنتی وکیل ہیں، قانونی چیزوں کو آپ بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں، پہلے بھی آپ بڑی بہتر رہنمائی جو ہے وہ اس عدالت کو کرتے رہے ہیں۔ تو جسٹس عمر صاحب بندیال نے کہا کہ یہ جو مقدمہ ہے، یہ جو صدارتی ریفرنس ہے اور اس کے خلاف یہ جو درخواست سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئی ہے، اس کیس کو بھی آپ جو ہے وہ دیکھیں، اس پر اپنا ذہن اپلائی کریں کہ یہ مقدمہ کہاں سٹینڈ کرتا ہے، کہاں سٹینڈ نہیں کرتا۔ تو یہ ایک ذمہ داری ان کو جو ہے وہ ایک پرائیویٹ کیپیسٹی میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ عدالت نے استدعا کر کے نئے اٹارنی جنرل کو سونپی ہے، جس پر جو ہے وہ اس بات میں سر ضرور ہلایا ہے نئے اٹارنی جنرل نے۔ تو اس کے علاوہ اس مقدمے میں کیا ہوا، عابد ساکی جو کہ پاکستان بار کونسل کے وائس چیئرمین ہیں، انہوں نے وہ کھڑے ہوئے جب یہ سارا معاملہ ہو چکا تھا، تو ان کی جانب سے کہا گیا کہ ہم نے وزیر قانون فروغ نسیم کے خلاف اور سابق اٹارنی جنرل انور منصور کے خلاف جو ہے وہ توہین عدالت کی درخواست دائر کی ہے، اس پر جو ہے وہ عدالت ضرور کارروائی کرے، جس پر جسٹس عمر صاحب بندیال کی جانب سے کہا گیا کہ آپ کی جو درخواست ہے توہین عدالت کی، اس کو نمبر نہیں لگا، ہمارے سامنے نہیں آئی، لیکن آپ نے جو سٹیٹمنٹ جاری کیا تھا وفاقی وزیر قانون فروغ نسیم کے حوالے سے کہ حکومت انہیں کابینہ سے نکال دے کیونکہ وہ غیر جمہوری قوتوں کو سپورٹ کرتے ہیں، تو اس حوالے سے جسٹس عمر صاحب بندیال کا یہ کہنا تھا کہ آپ کا یہ سٹیٹمنٹ اخبارات کے ذریعے ہمارے سامنے سے گزرا ہے، ہم نے یہ پڑھا ہے، اور انہوں نے جسٹس عمر صاحب بندیال نے صورت جو قرآن پاک کی جو صورت ہے، صورت ہجرات، وہ بھی پڑھی ہے، اور انہوں نے کہا کہ جو قرآن پاک ہے وہ قانون کی مدد حاصل کرنے کا جو ہے وہ سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو صورت ہجرات ہے اس میں یہ واضح طور پر لکھا ہوا ہے، صورت ہجرات یہ کہتی ہے کہ گمان پر نہ چلیں، یہ بہت بڑا گناہ ہے، بلکہ جاسوسی کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ صورت ہجرات میں یہ بات لکھی گئی ہے کہ جاسوسی نہ کریں۔ انہوں نے کہا جسٹس عمر صاحب بندیال نے کہ یہ ایک بڑا ہی خوبصورت اصول جو ہے وہ صورت ہجرات میں جو ہے وہ واضح کیا گیا، اور ہم آپ کو جو بار بار جاسوسی کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں تو وہ یہی ہے کہ یہ معاملہ کافی سنجیدہ ہو گیا ہے۔ لیکن بہرحال جسٹس عمر صاحب بندیال کا یہ بھی کہنا تھا کہ گزشتہ سماعت پر جو ہوا اس پر ان کی جو آواز تھی وہ بلند ہوئی تھی، لیکن عابد ساکی جو کہ پاکستان بار کونسل کے وائس چیئرمین ہیں، انہیں مخاطب کرتے انہوں نے کہا کہ عدلیہ کی آزادی کو کوئی خطرہ نہیں ہے، ملک میں آئین بھی موجود ہے، ہزاروں کالے کوٹ والے بھی موجود ہیں، ہر چیزیں جو ہے وہ بہتر ہو جائیں گی، اور انہوں نے عابد ساکی سے یہ کہا، ریکویسٹ کی کہ بہتر یہ ہے کہ سارے معاملات کو بھول کر جو ہے وہ آگے چلا جائے۔ جبکہ جسٹس عمر صاحب بندیال نے عابد ساکی نے جب بہت زیادہ زور دیا کہ یہ جو درخواست انہوں نے توہین عدالت کی سپریم کورٹ میں دائر کی ہے، ایٹ لیسٹ جو رسپونڈنٹ ہیں ان سے جواب ضرور طلب کیا جائے، اس سارے معاملے پر ان کی ایکسپلینیشن جو ہے وہ ضرور مانگی جائے، جس پر عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ اگر آپ کے پاس کوئی ٹھوس شواہد ہیں تو وہ بھی لے آئیں۔ کسی کے ساتھ جو ہے وہ عابد ساکی نے کہا کہ ہماری ذاتی اناد نہیں ہے، ہم جو ہے وہ 40 سال سے جو ہے وہ بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے جو ہے وہ جد و جہد کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ اگر ایک جج، عابد ساکی یہ کہتے ہیں کہ اگر جج جو ہے وہ محفوظ نہیں ہوگا تو پھر کون محفوظ ہوگا، اور ہم لوگوں کی فلاح کے لیے جو ہے پاکستان بار کونسل اس قسم کے جو ہے وہ اقدامات اٹھاتی ہے۔ عدالت کو اور قوم کو یہ جو رسپونڈنٹ ہیں وفاقی وزیر قانون فروغ نسیم اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سابق اٹارنی جنرل انور منصور جو ہے وہ مطمئن کریں، جس پر عدالت نے یہ احکامات جاری کیے ہیں کہ جو توہین عدالت کی درخواست عابد ساکی کی جانب سے دائر کی گئی ہے اسے نمبر لگایا جائے، اور آئندہ سماعت پر جو ہے وہ عدالتی ریکارڈ پر یہ درخواست جو ہے وہ لائی جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین آپ کو یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ لیگی رہنما رانا ثناءاللہ جو ہے آج سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچے ہیں، انہوں نے میڈیا سے یہاں پر گفتگو بھی کی ہے، اور انہوں نے یہ بتایا ہے کہ آج نواز شریف کا بڑا ایک اہم آپریشن ہونے جا رہا ہے، اور ایک ہفتے کے بعد ان کی طبیعت ٹھیک ہو جائے گی، تو اس کے بعد ان کے جو صدر ہیں مسلم لیگ نون کے شہباز شریف، وہ مارچ کے پہلے ہفتے میں پاکستان واپس آ جائیں گے، لیکن انہوں نے پاکستان بار کونسل کو ایک درخواست دی ہے رانا ثناءاللہ نے، اور اس درخواست میں رانا ثناءاللہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ان کے جو بنیادی حقوق ہیں، جو مقدمہ فیڈریشن نے، وفاقی حکومت نے ان کے خلاف منشیات کا بنایا ہے، اس میں ان کے بنیادی حقوق جو ہیں وہ سلب کیے جا رہے ہیں، اور پاکستان بار کونسل جو لوگوں کے بنیادی حقوق کے لیے، عوام کے بنیادی حقوق کے لیے جدوجہد کرتی چلی آ رہی ہے، تو رانا ثناءاللہ نے ان سے یہ مدد مانگی ہے کہ پاکستان بار کونسل ان کی ایک شہری ہونے کے ناطے اور پاکستان بار کونسل کا ممبر ہونے کے ناطے انہیں مدد فراہم کرے، تاکہ ان کے جو بنیادی حقوق وفاقی حکومت سلب کر رہی ہے وہ ان کے بنیادی حقوق جو ہے وہ پروٹیکٹ ہو پائیں۔ اور آج جب نئے اٹارنی جنرل آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں پہنچے ہیں، تو تھوڑی دیر کے بعد وزیر قانون بھی جو ہے وہ سپریم کورٹ پہنچے، ان کی وزیر قانون کی اور نئے اٹارنی جنرل کی آپس میں ملاقات ہوئی ہے،
اور वफाकी वज़ीर कानून फ़ारूक नसीम ने ये वाज़ेह तौर पर कहा है कि वो इस्तीफ़ा नहीं देंगे और जिनकी जानिब से इस्तीफ़े का मुतालबा किया जा रहा है उसका कोई जवाज़ नहीं है। और उन्होंने ये भी कहा कि जो नए अटॉर्नी जनरल हैं उनकी तैनाती पर उन्हें कोई तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है, बल्कि उन्होंने कहा कि नए अटॉर्नी जनरल के जो वालिद साहब थे उनके साथ भी मेरे बड़े अच्छे मरासम रहे हैं और मेरे भाई हैं नए अटॉर्नी जनरल। हम कोशिश करेंगे, हमारी यही जो है वो कोशिश होगी कि मिलकर एक दूसरे के साथ चलें और मामलात को जो है वो आगे जो है वो बढ़ाया जाए।